बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी कायद साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को हॉस्पिटल मुंतकिल करने के हवाले से हुकूमत ने इस फैसले को चैलेंज करने का ऐलान किया है। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ कहते हैं कि इस फैसले के अंदर इबहाम मौजूद है, क्योंकि किसी कैदी को प्राइवेट हॉस्पिटल में मुंतकिल करना, इसके नतीजे में तो बहुत सारे कैदी हैं उनको वहाँ से ट्रांसफ़र करना पड़ेगा। हुकूमत मैदान में आ गई है और हुकूमत ये दावा कर रही है कि इस फैसले को चैलेंज भी किया जाएगा और इसका जायज़ा भी लेंगे, क्योंकि इस फैसले के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें मौजूद हैं जिसकी बुनियाद पर हुकूमत को सुप्रीम कोर्ट से दोबारा रजू करना है। जब ये फैसला आया उस वक्त से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़ी खुशी का इजहार कर रही है कि बस ये इमरान खान साहब अब जेल से हॉस्पिटल मुंतकिल हो जाएंगे, उनका इलाज होगा और काफ़ी अरसे के लिए वो हॉस्पिटल में मौजूद रहेंगे। और ख़ास तौर पे जब ये कहा गया कि 16 सितंबर अगली तारीख होगी सुप्रीम कोर्ट में, तो ये एज्यूम कर लिया गया कि जनाब 16 सितंबर तक तो इमरान खान साहब हॉस्पिटल में हैं। लेकिन ये सवाल अपनी जगह पर मौजूद था कि क्या हुकूमत इस फैसले पर अमल दरामद करेगी या नहीं करेगी, क्योंकि हुकूमत की तरफ से जो अब बयान सामने आया है उसके नतीजे में ये बात समझी जा सकती है कि हुकूमत जो है इसमें नई तावील लेकर सामने आ जाएगी और शायद उन्हें आज रात हॉस्पिटल मुंतकिल न किया जाए। 2 रोज़ दिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मुंतकिल करने के लिए इमरान खान साहब को कि उनका इलाज करवाया जाए। साथ ही कुछ ऐसे फैसले के अंदर नुकात हैं जिस पर आज सारा दिन बहस होती रही। बाज़ जो है वो लोगों का ये कहना था कि बाजी फैसला हो गया, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये आर्डर्स दे दिए हैं कि अब इमरान खान साहब का इलाज होगा, वो हॉस्पिटल में ही रहेंगे और उनका इलाज मुकम्मल होने के बाद ही उन्हें वापस लाया जाएगा। जबकि इस फैसले के अंदर अगर देखा जाए तो जहाँ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने यह फैसला दिया है कि उन्हें हॉस्पिटल मुंतकिल किया जाए, वहाँ साथ ये भी लिखा है कि एक 5 रुकनी मेडिकल बोर्ड होगा शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल का, जो ये फैसला करेगा कि उनका इलाज होगा और इलाज के बाद सारी मालूमात जो है वो सुप्रीम कोर्ट को भी दी जाएंगी। इमरान खान साहब की एक बहन और उनके ज़ाती मुआलिज डॉक्टर फैसल जो हैं वो इस पूरी इलाज की जो तरीक़ाकार है या इलाज के दौरान इस सिस्टम का हिस्सा तो होंगे, लेकिन फैसला 5 रुकनी बोर्ड का ही होगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि 5 रुकनी बोर्ड अगर ये कहता है कि जनाब इमरान खान साहब की एंजियोग्राफी करनी है, एंजियोप्लास्टी करनी है या मुख्तलिफ टेस्ट करने हैं या उनकी आँख का इलाज जो है वो बेहतर माहौल के अंदर करने के लिए उन्हें हॉस्पिटल में रखना ज़रूरी है, तो इमरान खान साहब हॉस्पिटल रह सकते हैं। लेकिन अगर बोर्ड के डॉक्टर्स ये कह दें कि जनाब उनकी सेहत तसल्ली बख्श है, उनका ब्लड प्रेशर नॉर्मल है, जो कि पहली इब्तदाई रिपोर्ट में भी जो जमा करवाई गई सुप्रीम कोर्ट के अंदर उसके अंदर भी कहा गया था कि 80/140 उनका ब्लड प्रेशर है और दूसरा उनकी जो हार्ट बीट है वो भी 50 के करीब है, गोया एक सेहतमंद आदमी की ये अलामात हो सकती हैं। साथ ये ज़रूर कहा गया कि उन्हें एंग्जाइटी है, उन्हें अखबारात ना मिलने की, टेलीविज़न ना मिलने की और एंग्जाइटी की अद्वियात भी उनके हवाले से तजवीज़ की गई हैं। तो ये सारा दिन एक इबहाम मौजूद रहा, लेकिन अब ये बात थोड़ी सी वाज़ेह होती हुई नज़र आ रही है कि हुकूमत अब भी रोड़े अटकाने की कोशिश करेगी कि इमरान खान साहब जेल से हॉस्पिटल मुंतकिल ना हों। दूसरा सवाल ये अपनी जगह पर मौजूद रहेगा कि अगर मेडिकल बोर्ड ये लिख देता है कि जनाब उनका इलाज हो गया, अब वो सेहतमंद हैं, तो फौरी तौर पे इमरान खान साहब दोबारा अडियाला जेल चले जाएंगे। ज़राए का ये कहना है कि इस वक्त अगरचे इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से या हुकूमत की तरफ से कुछ लचक का मुजाहरा किया गया था, लेकिन जिस अंदाज से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इसको लिया है ऐसे हालात अभी नहीं बने। सिस्टम को इमरान खान साहब की ज़रूरत कतन नहीं है, ना ही सिस्टम ये समझता है कि मौजूदा निज़ाम में इमरान खान साहब के लिए कोई गुंजाइश हो सकती है। और बाज़ कानूनी माहिरीन तो ये समझते हैं कि इमरान खान साहब को अपनी सज़ा पूरी करनी पड़ेगी, यानी गोया इमरान खान साहब के बाहर आने, बनी गाला मुंतकिल होने और मुल्क से बाहर जाने की जो खबरें फैलाई जा रही हैं उनमें सदाकत नहीं है। अब देखना यह है कि हुकूमत जब जाती है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास रिव्यू में, तो फिर सुप्रीम कोर्ट का फैसला क्या होता है। लेकिन एक लटकती तलवार इमरान खान साहब के ऊपर मौजूद रहेगी, वो रहेगी इस 5 रुकनी बोर्ड का फैसला। 5 रुकनी बोर्ड अगर उन्हें हॉस्पिटल में ज़्यादा देर क़याम की इजाज़त नहीं देता तो कानूनी तौर पे इमरान खान साहब को वापस जेल जाना पड़ेगा। दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नवाज़ जो है वो भी खुलकर अब मैदान में आ गई है। ख्वाजा आसिफ साहब ने बड़ी शदीद तनकीद की है सोशल मीडिया पे और कहा जी कि वो लोग जो कह रहे थे कि इमरान खान साहब डटे हुए हैं, उन्हें कोई NRO नहीं चाहिए, अब वो मिन्नतें और तरलों पे उतर आए हैं इमरान खान साहब के इलाज के लिए। बाज़ लोग ये समझ रहे हैं कि कहीं ना कहीं को बातचीत आगे बढ़ी है, क्योंकि हुकूमत और जो इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के माबैन जो राब्तों की खबरें सामने आ रही थी उसके नतीजे में ये बात तो कही जा रही है कि इमरान खान साहब को कुछ रायतें मिल सकती हैं, जिसमें उनका इलाज, ख़ास तौर पे उनकी मुलाकातें और उसके बाद उनके बेटों से टेलीफोन पर बातचीत, ये चीज़ें तो
عمران خان صاحب کو مل سکتی ہے، لیکن اس سے بڑا کوئی ریلیف عمران خان صاحب کے لیے موجودہ نظام کے اندر وہ موجود نہیں ہے۔ دوسری طرح اگر دیکھا جائے تحریک انصاف کے اوپر اس وقت جو حکومت کا اعتراض ہے، حکومت کی شکایات ہیں، اس میں یہ چیز بھی شامل ہے کہ تحریک انصاف جو مسلسل ایک بیانیہ بنائی ہوئی تھی، کسی صورت پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں تھی۔ عمران خان صاحب سے جب بھی ملاقات ہوتی تھی ایک ٹویٹ سامنے آ جاتا تھا، اور اس ٹویٹ میں افواج پاکستان کے سربراہ کو اور دیگر اداروں کو ٹارگٹ کیا جاتا تھا، عدلیہ کو ٹارگٹ کیا جاتا تھا، ملکی نظام کے اوپر تنقید کی جاتی تھی۔ اس سے بھی تحریک انصاف نے آج جو ہے اپنے ہتھیار ڈال دیے ہیں۔ اب یہ بھی مان لیا گیا ہے، آج عمران خان صاحب کی جو بہن کی ملاقات ہوئی، انہوں نے بھی باہر آ کے کوئی سیاسی بیان بازی نہیں کی، اور جس طریقے سے یہ کہا گیا تھا کہ عمران خان صاحب کسی صورت لچک دکھانے کو تیار نہیں ہیں، آج ان کے جو مخالفین ہیں وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ عمران خان صاحب جن کو ایک بڑا جو ہے وہ بنا کے محاکمہ پیش کیا گیا تھا کہ جی وہ کسی صورت بھی نہ بات چیت کرنا چاہتے ہیں، نہ ڈائلاگ کریں گے، نہ ریلیف اپنے لیے مانگیں گے، اب وہ تمام شرائط کو بھی مان رہے ہیں، نہ وہ سیاسی بیان بازی کریں گے، نہ شفا ہاسپٹل کے باہر جو ہے وہ مجمع ہوگا، نہ احتجاجی کارکنان وہاں پہ آئیں گے، اور نہ ہی عمران خان صاحب کے ٹویٹر ہینڈل سے یا ان کے سوشل میڈیا ہینڈل سے کوئی ایسی چیز جو ہے وہ شائع کی جائے گی جس سے اداروں کو ٹارگٹ کیا جا سکے۔ گویا وہ جو ایک عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف نے ایک ماحول بنایا ہوا تھا کہ عمران خان صاحب کسی صورت جو ہے وہ جھکنے کو تیار نہیں ہوں گے، نہ ہی کوئی کمپرومائز کریں گے، نہ ہی اپنی تنقید سے باز آئیں گے، بلکہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی للکارتے رہیں گے، اس للکار سے آج پاکستان تحریک انصاف سرنڈر کر چکی ہے۔ اور یہی وہ موقع ہے جس پہ اب وفاقی وزراء جو ہے وہ میدان میں اترے ہوئے ہیں اور پی ٹی آئی کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں کہ جناب اب تو آپ نے کمپرومائز کر لیا، اور کمپرومائز کے نتیجے میں ہی آپ نے سب کچھ سرنڈر کر لیا، جس کے بعد سپریم کورٹ نے آپ کو علاج کی اجازت دی ہے۔ حالانکہ اگر دیکھا جائے تو عمران خان صاحب کو علاج جو ہے جب بھی ڈیمانڈ کی گئی اس وقت ان کو ہاسپٹل منتقل کیا گیا، ان کے آنکھوں کا پراپر چیک اپ ہوتا رہا، اور حکومت دعوے دار ہے کہ جو ہی عدالت کی جانب سے کہا گیا تھا ان کا علاج کے حوالے سے، اس وقت ان کو ہاسپٹل بھی لے جایا گیا تھا، ان کو باقاعدہ اسپیشلسٹ سے ان کا علاج بھی کروایا گیا تھا۔ لیکن تحریک انصاف کی لیڈرشپ اور عمران خان صاحب کی بہنیں مسلسل اس بات کا تقاضا کرتی چلی آ رہی ہیں کہ ان کے ساتھ ملاقاتوں پر پابندی ہے، انہیں قید تنہائی میں رکھا گیا، ان کا علاج پراپر نہیں کروایا گیا، اور علاج کے حوالے سے ان کے ذاتی معالج اور ان کی بہنوں کو اعتماد میں نہیں لیا گیا، بلکہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ جس میں بیرسٹر گور ہیں ان کو اطلاع دی جاتی رہی جب بھی انہیں ہاسپٹل منتقل کیا گیا، تو گویا ان کو اعتماد میں لیے بغیر یہ علاج کروایا گیا ہے، اس لیے ان کو اعتماد میں لے کر ہی ان کا علاج ان کے مرضی کے ڈاکٹر سے کروایا جائے۔ اب یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ اپنی جگہ پر موجود ہے، حکومت کی ہٹ درمی اپنی جگہ پر موجود ہے کہ وہ ریویو میں جائے گی، اور جو ہے ان کو علاج کے لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ جی باقی قیدیوں کو پھر سہولیات ملنی چاہیے۔ دوسری طرف یہ اپنی لٹکتی تلوار عمران خان صاحب کے اوپر موجود ہے کہ شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل کے اگر ڈاکٹرز کے بورڈ نے یہ لکھ دیا کہ عمران خان صاحب صحت مند ہیں، ٹھیک ٹھاک ہیں، اور ان کی جو ان کا علاج ہونا تھا وہ ہو چکا ہے، لہٰذا وہ واپس جیل جائیں گے تو انہیں پھر اڈیالہ جیل جانا پڑے گا۔ اس لیے بعض لوگ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ نہ عمران خان صاحب بنی گالا جا رہے ہیں، نہ ملک سے باہر جا رہے ہیں، اس لیے کہ نہ اس وقت حکومت کو کوئی دباؤ کا سامنا ہے، نہ اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ عمران خان صاحب کو کوئی بڑا ریلیف دیا جا سکتا ہے۔ بعض لوگوں کا یہ دعویٰ ضرور اپنی جگہ پر ہے کہ یہ ایک سیمسٹر سسٹم کے تحت ایک لچک دکھائی گئی ہے، ایک ریلیف دیا گیا ہے، اگر پی ٹی آئی زیادہ بیہیو کرتی ہے تو پھر شاید مزید جو ہے وہ پی ٹی آئی کے لیے ریلیف آ جائے، لیکن وہ تحریک انصاف کی بطور جماعت کے لیے تو ہو سکتا ہے، لیکن عمران خان صاحب کے لیے ابھی کوئی ایسی لچک دکھائی دیتی نہیں ہے جس کے نتیجے میں یہ کہا جا سکے کہ عمران خان دوبارہ سے پولیٹیکل سسٹم کے اندر آ رہے ہیں، جیل سے رہائی پا رہے ہیں، یا ان کے مقدمات فوری ختم ہونے والے ہیں۔ بڑے اہم حکومتی ذرائع کا ایک دعویٰ سامنے آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کو اپنے مقدمات کا سامنا بھی کرنا پڑے گا، اور جو ان کو سزا ملی ہے اسے بھی بھگتنا پڑے گا۔ اگر انہیں ریلیف ملتا ہے، سزا میں کمی ہوتی ہے تو عدالتوں کے ذریعے ہی ہو سکتی ہے۔ اس حوالے سے کوئی عمران خان کو لچک دینے کو تیار نہیں ہے۔